बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर का एक गवाला था। उस नौजवान के दिल में हज करने की बहुत तलब थी। चुनाचे जब लोग हज करके वापस आते तो वो उनसे बहुत शौक और मोहब्बत के साथ मिलता, सफ़रे हज के अहवाल पूछता। हत्ता कि उसने हज के मौसम में लोगों से पूछना शुरू कर दिया कि लोग हज पर कैसे जाते हैं। किसी ने उसे बता दिया कि हज के लिए कराची से जाते हैं और उसको स्टेशन पर भी पहुंचा दिया। अब वहां स्टेशन पर सबसे पूछता फिर रहा था कि मुझे कराची जाना है, कैसे जाऊं। वो कई दिनों तक लाहौर स्टेशन पर फिरता रहा। बिलाखिर ट्रेन के कंडक्टर ने सोचा, ये बेचारा कई दिनों से यहाँ फिर रहा है, लिहाजा इसके साथ कुछ ताउन करना चाहिए। चुनाचे उसने गवाले से कहा कि तुम मेरे साथ ट्रेन में बैठ जाओ, मैं तुम्हें कराची ले जाता हूँ। इस तरह वो ट्रेन के जरिए कराची पहुंच गया। कराची रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर फिर से उसने पूछना शुरू कर दिया कि मुझे हज पर जाना है, मैं कैसे जाऊं। किसी ने उसे हाजी कैंप पर जाने का बता दिया। वो हाजी कैंप चला गया। वहां तो पूरा शहर आया हुआ था। अगरचे उसके पास सफर के वसाइल नहीं थे, न टिकट था, न पासपोर्ट था और ना ही पैसे थे, मगर उसके दिल में हज करने का सच्चा जज्बा मौजूद था। चुनाचे वहां भी यही कहता रहा कि मुझे हज पर जाना है। एक दिन उसके दिल में यह ख्याल आया कि जो हाजियों का सामान जहाज पर लेकर जाने वाले कुली हैं, उनकी एक मखसूस वर्दी है और उनको ऊपर जाने की इजाजत भी है, लिहाजा मुझे किसी कुली से दोस्ती लगानी चाहिए। चुनाचे उसने एक कुली से दोस्ती लगा ली और वर्दी पहनकर हाजियों का सामान रखता रहा और वो सामान उठाने के बहाने जहाज पर आता जाता रहता। जब सारा सामान खत्म हो गया तो वो उधर ही कहीं छुप गया और अपने कपड़े पहनकर कुली की वर्दी वापस भिजवा दी। अब वहीं पर इधर उधर वक्त गुजारता रहा। लोग तो अपने कमरों में बिस्तर पर सोते और वो बेचारा बैठ बैठ कर वक्त गुजारता। इस जहाज पर एक बंदे के साथ वाकफियत कर ली। उससे कहा कि भाई जब जद्दा आए तो आप मुझे बता देना। और जहाज साहिल के करीब पहुंच गया तो इसके बाद उन साहब ने कहा, वो देखो जद्दा आ गया। इस आदमी ने देखा कि वो नौजवान जहाज के अरशे के ऊपर चढ़ा और खड़े होकर समंदर के अंदर छलांग लगा दी। उसे तो तैरना भी नहीं आता था। चुनाचे जब वो नीचे गया तो फिर ऊपर ही ना आ सका। जब उस आदमी ने देखा कि ये तो नजर ही नहीं आ रहा, तो वो समझ गया कि ये नौजवान डूब गया है। उसने सोचा अल्लाह को शायद यही मंजूर होगा। जब उस आदमी ने हज किया और तवाफ़ ज़ियारत के बाद हरम शरीफ से बाहर निकल रहा था, तो उसने देखा कि वही गवाला भी हरम शरीफ से बाहर निकल रहा है। उस आदमी ने फौरन गवाले से पूछा, आप वही है ना जिसने समंदर में छलांग लगाई थी? वो कहने लगा, हाँ मैं वही हूँ। उसने गवाले से पूछा, तुम्हारे साथ क्या बीती? गवाले ने कहा, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें आगे जाकर बताऊंगा। चुनाचे जब वो आदमी उसके साथ चल दिया चुनाचे वो आदमी उसके साथ चल दिया। जब वो बाहर निकले तो देखा कि एक बिल्कुल न्यू कार खड़ी है और ड्राइवर उसके इंतजार में है। दूध वाला कार के अंदर बैठा और साथ उस आदमी को भी बिठा दिया। ड्राइवर इनको एक मकान की तरफ ले गया जो बिल्कुल नया बना हुआ था। गवाले ने नौकर से कहा कि मेहमान के लिए खाने पीने की कोई चीज लेकर आओ। चुनाचे वो मशरूब और फल ले आया। उस आदमी ने पूछा, भाई मुझे बताओ कि किस्सा आखिर क्या है? वो कहने लगा, मैं तुम्हें किस्सा बाद में बताऊंगा, पहले ये देखो कि ये कार भी मेरी है, ड्राइवर भी मेरा है और मकान भी। उसने पूछा कि ये सब कुछ तुम्हें कैसे मिल गया? तो उसने जवाब दिया, ये तो राज की बात है, क्योंकि तुम मेरे महरम राज हो, इसलिए मैं तुम्हें बता देता हूँ। और फिर वो कहने लगा, मेरे दिल में अल्लाह का घर देखने का बहुत शौक था और उस शौक और मोहब्बत का मुझे ये सिला मिला है। जब मैं जद्दा पहुंचा तो मैंने कहा, ए अल्लाह, बस मैं अपने आप को तेरे हवाले करता हूँ। ये कहकर मैंने छलांग लगा दी। मुझे तो तैरना भी नहीं आता था, बस ऐसे ही हाथ पांव मारता रहा। नतीजा ये निकला कि मुझे लहर खुद ही धकेल कर साहिल की तरफ ले जाती रही। मेरे अंदर भी पानी चला गया और मेरे होश उड़ गए। जब मैं साहिल पर पहुंचा तो नींद और बेहोशी की हालत में था। मैं बाहर निकला और वहीं लेट गया और जब मैं उठा तो सुबह तहज्जुद का वक्त था। मैंने इधर उधर देखा तो बाहर जाने के सभी रास्ते बंद थे। साहिल के साथ ग्रिल लगी हुई थी और आगे दरवाजा बंद था। मैं वहीं ग्रिल के पास बैठ गया तो मैंने देखा कि उस ग्रिल के दूसरी सिमत को भी एक घर है और उस घर के सहन में एक गाय बंधी हुई है। दो आदमी उस गाय का दूध निकालने के लिए आए, मगर गाय उनसे मानूस नहीं थी, जिसकी वजह से वो गाय उन लोगों के काबू में नहीं आ रही थी।
وہ دودھ نکالنے کے لیے بیٹھ گئے لیکن گائے انہیں بیٹھنے ہی نہیں دے رہی تھی۔ وہ بڑی مصیبت میں گرفتار تھے۔ ایک آدمی گائے کو پکڑتا تو دوسرا تھن کو ہاتھ لگاتا، مگر گائے بھاگ کر دوسری طرف چلی جاتی۔ وہ تقریباً آدھا گھنٹہ اس گائے کے ساتھ نورا کشتی کرتے رہے۔ میرا تو کام ہی یہی تھا۔ جب میں نے یہ منظر دیکھا تو میں نے ان کو اپنی طرف متوجہ کیا اور کہا کہ اس کا دودھ میں نکال دیتا ہوں، لیکن وہ لوگ تو عربی بولتے اور سمجھتے تھے، اس لیے ان کو اشارے سے ہی دودھ نکالنے کی پیشکش سمجھ میں آئی۔ انہوں نے کہا کہ آ جاؤ۔ میں نے کہا یہ جنگلہ ہے، میں تو نہیں آ سکتا۔ اللہ کی شان کہ یہ سب ایک ڈائریکٹر کی ملکیت تھی۔ اس کا ایک بیٹا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے ہدایت کی ہوئی تھی کہ اپنے بیٹے کو گائے کا دودھ پلایا کریں۔ اس نے اسپیشل اپنے بیٹے کے لیے وہ گائے رکھی ہوئی تھی۔ گائے کے اندر دودھ تو ہوتا تھا مگر وہ نکالنے نہیں دیتی تھی، جس کی وجہ سے ڈائریکٹر اور اس کی بیوی کو بڑی پریشانی تھی کہ بچے کو دودھ پورا نہیں ملتا۔ اب جب میں نے اسے یہ کہا کہ میں گائے کا دودھ نکال دیتا ہوں تو ان دونوں نے جا کر ڈائریکٹر سے کہا کہ یہاں جنگلے کے اندر مسافروں میں سے ایک آدمی ہے جو کہتا ہے میں تمہیں دودھ نکال دیتا ہوں۔ اس نے کہا یہ چابی لو اور جاؤ جا کر اسے لے آؤ۔ وہ گیٹ کا تالا کھول کر میرے پاس آئے، مجھے ڈائریکٹر صاحب کے پاس لے گئے اور جب میں نے گائے کو ذرا ہاتھ پھیرا اور اسے اپنے انداز سے بات کی تو وہ مانوس ہو گئی۔ تو میں نے نیچے بیٹھ کر ان کو 8 سے 10 کلو دودھ نکال کر دے دیا۔ جب ڈائریکٹر کی بیوی نے دیکھا تو بہت خوش ہوئی، کہنے لگی کہ آج تو میرا بیٹا سارا دن دودھ پیے گا۔ پھر وہ کہنے لگی کہ اس بندے کو جانے نہیں دینا۔ ڈائریکٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تو اس نے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ میں نے کہا میں پاکستان سے حج کرنے آیا ہوں۔ کہنے لگا ہم تمہیں واپس نہیں جانے دیں گے، تم اچھا دودھ نکالتے ہو۔ میں نے کہا میں دودھ تو نکال دیا کروں گا لیکن میں نے حج بھی کرنا ہے۔ وہ کہنے لگے فکر مت کرو، تمہیں حج بھی کروا دیں گے۔ دوسرے دن اس کی بیوی نے اپنے والد کو فون کیا اور ساری تفصیل بتا دی۔ اس کے والد نے 200 گائے بھینسوں کا بھاڑا بنایا ہوا تھا، چنانچہ جب اس نے یہ بات سنی تو وہ بہت خوش ہوا اور کہنے لگا ہمیں تو خود ایسے ٹرین بندے کی ضرورت ہے۔ بعد میں اس نے ڈائریکٹر صاحب کو فون کیا اور کہا کہ اس بندے کو میرے پاس بھیج دو۔ چنانچہ ڈائریکٹر صاحب نے مجھے اپنی گاڑی میں بٹھایا اور اپنے سسر کے پاس بھجوا دیا۔ اس کے سسر نے مجھ سے کہا اور اپنے سسر صاحب کے گھر پہنچا دیا۔ اس کے سسر نے مجھ سے کہا کہ میں تمہیں یہاں رکھتا ہوں، تمہارے ذمہ یہ کام ہے کہ تم صبح شام میری گائے بھینسوں کا دودھ نکال دیا کرو۔ جب دودھ دونے کا وقت آیا تو میں نے 20-25 گائے کا دودھ منٹوں کے اندر نکال دیا۔ وہ بڑا حیران ہو گیا کہ اتنا دودھ بھی نکل سکتا ہے۔ وہ مجھے کہنے لگا تم یہیں رہو، میں حج بھی کروا دیں گے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ مجھے گھر واپس جانا ہے، لیکن وہ کہنے لگے نہیں تمہیں یہیں رہنا ہے۔ میں نے انہیں میرے بیوی بچوں کے بارے میں بتایا۔ اس نے کہا میں نے ایک نیا گھر بنایا ہے، وہ گھر میں تمہیں دیتا ہوں۔ یہ میری نئی گاڑی ہے، یہ بھی تحفے میں دیتا ہوں۔ یہ ڈرائیور ہے، یہ بھی میں تمہیں دیتا ہوں۔ اب تم اپنی بیوی بچوں کا نام اور ایڈریس بتاؤ، میں پیغام بھیج دیتا ہوں اور آنے والے جہاز میں تمہارے بیوی بچے بھی یہاں پہنچ جائیں گے۔ اس کے بعد ان کے ساتھ ایک اور حج کر لینا، بلکہ ہر سال حج کرتے رہنا۔ اب 1 ہفتے بعد میری بیوی بچے میرے پاس پہنچ جائیں گے۔ میں نے حج بھی کر لیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے گھر کو دیکھنے کی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دنیا کی نعمتیں بھی عطا کر دیں۔ اب میں یہیں رہوں گا، ہر سال بیت اللہ شریف کا حج کروں گا۔ یہ سب سن کر وہ صاحب بولے کہ ہم سے تو بھائی وہ گوالا اچھا ہے کہ اس نے دودھ نکالنے کی برکت سے بیت اللہ شریف دیکھا۔ سچ ہے کہ جب جذبہ سچا ہو تو پھر بات بن ہی جاتی ہے۔ کسی نے بالکل سچ کہا ہے کہ نیت صاف تو منزل آسان۔ جب آپ کی نیت کسی بھی اچھے کام کے لیے ہو، انسانیت کے لیے یا خدمت خلق کے لیے ہو، تو خاص کر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور راستے آپ کو خود منزل کی طرف لے جاتے ہیں۔ ہمیشہ حلال کھائیں اور ایمانداری سے کام کر کے اللہ سے اپنی جائز خواہشات کا تقاضا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں سے نوازے گا، ایسے دروازے سے رزق اور برکتیں لوٹائے گا کہ آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔